अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज हम बात करेंगे क्रेडिट के ऊपर। जैसे मैंने अपने पहले प्रोग्राम में बताया था कि क्रेडिट बहुत ज़रूरी चीज़ है अगर हम रियल एस्टेट ख़रीदना चाहते हैं, इन्वेस्ट करना चाहते हैं, जिस तरह का भी माहौल हो। अमेरिका के अंदर ख़ास तौर पे अगर हम कोई चीज़ भी इंस्टॉलमेंट पे ले रहे हैं तो उसके लिए बहुत ज़रूरी है कि हमारा क्रेडिट A1 हो। तो मैं सबसे पहले आपको स्टार्ट करूंगा इस बात से कि क्रेडिट स्कोर स्टार्ट होता है 300 फाइको से लेके 850। इसमें दो तीन टेयर्स हैं। अंडर 600 एक एवरेज टेयर है, 600 टू 700 बिकम्स अ लिटिल गुड टेयर, और जो 700 अबव है वो ए टेयर्स है। तो जाहिर बात है अगर आप मिडिल में हैं और 800 के करीब नहीं हैं तो जिस किस्म की भी आप इंस्टॉलमेंट पेमेंट ले रहे हैं, गो वो आपकी गाड़ी के लिए हो, किसी और तरीके के लोन के लिए हो या घर के लिए हो, आपको इंटरेस्ट रेट सॉफ्ट मिलता है, अच्छा नहीं मिलता। इस क्रेडिट के लिए थोड़ी चीज़ें हमें उनका ख्याल रखना पड़ता है। हमें देखना पड़ता है कि सर्टन चीज़ हम ना करें जिसकी वजह से हमारा क्रेडिट अफेक्ट हो। सबसे ज़रूरी चीज़ जो मैंने पहले भी अपने प्रोग्राम में मेंशन किया कि आपको देखना यह है कि जो भी क्रेडिट लाइन आपके पास है आप उसको मैक्सिमाइज नहीं कर रहे। अगर ज़रूरत है और आपको यूज़ करना है तो उसको आप 2 या 3 क्रेडिट कार्ड्स पे डिवाइड कर दें। कभी भी अगर आप अपने एक क्रेडिट लिमिट का 30% से ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं तो आप रिस्की बोरोवर हो जाते हैं और उसकी वजह से आपका क्रेडिट स्कोर नीचे जाने लगता है। अगर आप 70-75% तक अगर बोरोइंग कर लेते हैं तो वो क्रेडिट को ख़राब करना शुरू कर देता है। तो बहुत ज़रूरी है कि आप हमेशा जो भी आपके पास क्रेडिट कार्ड है उसको 30% से ज़्यादा यूज़ ना करें। मैं एक एग्जाम्पल देता चलूँ यहाँ पे, जो मैं अक्सर और बेशतर लोगों को समझाने के लिए बताता हूँ कि आपको अगर कोई गैस कंपनी का कार्ड या कोई और कार्ड $200-300 के लिमिट का मिला है तो बहुत सारे पाकिस्तानी अमेरिकन या एशियन अमेरिकन ये करते हैं कि उसको यूज़ करते हैं और महीने के आखिर में पे कर देते हैं। एंड दे फील कि जी वो हमने जो भी बोरो किया था वो पे कर दिया। क्रेडिट की रिपोर्टिंग की अलग अलग डेट्स होती हैं और ड्यूरिंग दैट टाइम वो उसको अगर रिपोर्ट करते हैं कि जी आपके पास लिमिट थी 300 की और आपने $100 उसमें से यूज किए हैं तो यू बिकम अ रिस्की बोरोवर। गेस व्हाट विल डू टू यू? आपका क्रेडिट स्कोर नीचे गिरा देगी। तो उससे कहीं बेहतर है कि आप एक हैबिट बनाएं कि उस क्रेडिट कार्ड को ज्यादा इस्तेमाल करें जिसकी लिमिट बड़ी है। अगर आपके पास क्रेडिट कार्ड है कोई 5,000 का या $10,000 उस पर लिमिट है, उसको ज्यादा यूज करें। यहां एक और बात भी बताता चलूं, अगर क्रेडिट कार्ड आप इस्तेमाल नहीं कर रहे तो बंद भी मत करवाइएगा। क्रेडिट कार्ड बंद कराने से भी थोड़ा सा नेगेटिव इंपैक्ट पड़ता है आपके ऊपर। यूज ना कीजिए, लेट इट बी देयर, आप उसको इस्तेमाल ना कीजिए, पड़े रहने दीजिए, कभी शायद आगे जाके काम आ जाएगा, बंद मत कराइएगा। एक और बात बताता चलूं, बहुत ही कन्वीनियंटली विदाउट एनी रीजंस या कोई ऐसी पेनल्टी नहीं है, अगर आप ये सॉफ्ट क्रेडिट पुल कंपनीज जो हैं जिसमें क्रेडिट कारमा है, एक्सपीरियंस है और बहुत सारी कंपनीज है, आप इनके मेंबर बन जाते हैं। मोस्ट ऑफ देम आर फ्री और वो आपका क्रेडिट मॉनिटर करती है। उसमें अगर कोई इंक्वायरी आती है या कोई कलेक्शन आता है या कोई भी नेगेटिव चीज आती है तो वो कंपनीज आपको फौरन इन्फॉर्म करती हैं। पर मैं आपको इसका मशवरा दूंगा कि यू शुड बिकम अ मेंबर ऑफ दोस credit soft credit pulling companies. It will help you. You could see your credit every month. Looking at your credit will make you happy and it will tell you as well कि कहाँ borrowing है, कितने की borrowing है, गाड़ी पे क्या लोन लिया हुआ है। तो it is very important that you monitor your credit. I'm sure कुछ credit cards companies भी हैं, Capital One है, चेज बैंक के कार्ड्स हैं, वेल्स फार्गो का अगर आपके पास अकाउंट है तो वो भी आपका क्रेडिट मॉनिटर करते हैं, तो प्लीज यूज देम। सेकेंड एंड मोर इंपॉर्टेंट, क्रेडिट जब आप तैयार हैं घर खरीदने के लिए, उस दौरान में बहुत सारी परचेजिंग ना करें, एंड स्पेशली ऑन द क्रेडिट, बिकॉज आपका लेंडर इन चीज़ों को मॉनिटर करता है, देखता है।
تو اٹ از ویری امپورٹنٹ کہ آپ ضرور، ظاہر بات ہے اگر آپ نے گھر خریدنا ہے تو یو نیڈ ٹو ہیو این ایسٹیمیٹ کہ آپ کا کریڈٹ سکور کیا ہے، کیا مارگیج کی پیمنٹ ہوگی. تو آپ کسی بھی مارگیج لینڈر کے پاس جائیں اور لینڈر آپ سے جو ہے کریڈٹ آتھرائزیشن لینے کے بعد آپ کا کریڈٹ کھینچے گا اور آپ کو سکور بتائے گا، اور آپ اس سے ریکویسٹ کریں کہ وہ اس کریڈٹ رپورٹ کو بھی آپ کو دے تو آپ کو بھی پتہ چلے کہ آپ کا سکور کہاں ہے. ایک اور بات بتاتا چلوں، یہاں جب بھی کوئی نیگیٹو چیز آپ کے کریڈٹ پہ آتی ہے تو اس بات کو آپ تھوڑا سا سمجھ لیجئے کہ نیگیٹو ڈالنے کے لیے جو بھی کریڈیٹر تھا اس کو بہت سارے پروسیجر سے گزرنا پڑتا ہے بیفور گیونگ اے نیگیٹو فگر ٹو دا کریڈٹ بیروز. سو یو میک شیور کہ اگر آپ کے پاس کوئی نیگیٹو انفارمیشن ہے کریڈٹ کے اوپر تو آپ کے پاس سارے وہ ڈاکیومنٹس ہونے چاہیے. اگر آپ نے کسی سے فون پہ بات کی ہے تو اس کا نام لکھیں، اس کا لاسٹ نیم لکھیں، اس تاریخ کو لکھیں، جو بھی اس کی ڈیٹیل ہے اس کو مانیٹر کریں. بہت سارے دوست میرے اکثر مجھے کہتے ہیں کہ نہیں میں نے تو ان سے بات کی تھی اور انہوں نے مجھ سے کہا کہ جی کوئی بات نہیں، ہم آپ کا یہ ٹھیک کر دیں گے. نہ، آپ اس ٹھیک کرنے پہ نہیں بھروسہ کر سکتے. یو مسٹ رائٹ اٹ ڈاؤن، کس سے بات ہوئی، کیا بات ہوئی. اگر فرض کریں آپ کی کوئی پیمنٹ مس ہو گئی ہے یا ان کے سسٹم میں نہیں آئی ہے تو آپ کے پاس اچھا ایویڈنس ہونا چاہیے اس کو پروف کرنے کے لیے کہ یہ آپ کا مسٹیک نہیں تھا. سو پلیز کیپ دس ان مائنڈ کہ کریڈیٹر کمپنیز جو ہیں وہ جب رپورٹ کرتی ہیں ان کی رپورٹنگ سے پہلے دیر از اے ہیوج پروسیجر وچ دے ہیو ٹو گو تھرو کہ کون سے ایویڈنس ہے بفور دے گو آفٹر یو. تو میک شیور کہ آپ کے پاس بھی فائٹ بیک کرنے کے لیے اچھی چیزیں ہوں. ایک بات اور بتاتا چلوں یہاں پہ کہ 3 بیروز ہیں ہمارے پاس، ایکوفیکس، ایکسپیرینس اینڈ ٹرانس یونین. یہ 3 ڈفرینٹ فائکو سکور بتانے والی کمپنیاں ہیں جو کریڈٹ مانیٹر کرتی ہیں. تو لون کے لیے، خاص طور پہ ہوم لون کے لیے، آپ کو تینوں سے فائکو سکور لینا پڑتا ہے. تو آپ کا لینڈر یا اگر میں آپ کا لون آفیسر ہوں تو میں ان تینوں سے آپ کا کریڈٹ سکور لوں گا اور میرے استعمال میں آپ کا مڈل سکور آتا ہے. فرض کیجئے اگر آپ کا ایک ٹرانس یونین بتا رہا ہے 800، ایکوفیکس 790 بتا رہا ہے اور ایکسپیرینس آپ کا 720 بتا رہا ہے، تو مڈل والا جو فائکو ہوگا وہ کریڈٹ کے لیے استعمال ہوگا. دیکھیے امریکہ میں رہنا ہے، کریڈٹ اچھا رکھنا ہے. تو آئی ہوپ کہ میں نے آپ کو انف انفارمیشن دی فار یو ٹو بیٹل ود دس کریڈٹ تھنگ. اور اگر آپ کا کوئی پرسنل سوال ہے، جیسے کریڈٹ انکوائریز ہیں، یوزلی ہارڈ انکوائریز اسٹیز آن یور کریڈٹ فار 2 years 24 months. اگر کسی نے غلط آپ کی کوئی انکوائری کھینچ لی ہے آپ کا کریڈٹ، یو ہیو اے چوائس ٹو رائٹ اے لیٹر ٹو آل دا 3 بیروز اینڈ دے ول ریموو اٹ. اگر آپ نے آتھرائز نہیں کیا ہے اور کسی نے آپ کا کریڈٹ کھینچ لیا ہے تو وہ اس میں سے نکل آئے گا. بہت ساری انکوائری سے بھی فرق پڑتا ہے کریڈٹ پہ. تو میں تو یہ کہوں گا کہ اگر آپ کچھ نہیں کر رہے، کوئی ایسی ضرورت نہیں ہے تو کریڈٹ کھنچوانے کی بھی ضرورت نہیں ہے. وین یو آر ریڈی ٹو میک این کمٹمنٹ، یس، اس وقت تو آپ کو کریڈٹ کھنچوانا ہے. تو ہوپ آپ کو آج میرا پروگرام پسند آیا ہوگا کریڈٹ کے بارے میں. کوئی بھی سوال ہو آپ کا، اگر آپ کے کریڈٹ پہ کوئی چیز نیگیٹو ہے اور اس کو نکالنا ہے، آئی کین ہیلپ یو. آئی کین ٹیچ یو ہاؤ ٹو ڈو دیٹ. دیر آر مینی ٹولس. کوئی بہت پرانی نیگیٹو فگر ہے تو اس کو نکالنے سے کچھ اب بہت زیادہ فائدے بھی نہیں ہوتے. تو کال می، ای میل می، لیٹ می نو your opinion, your situation. I'll be more than happy to discuss with you and give you a good solution. دیکھتے رہیے پاکستان سے آگے میں لیٹس ٹاک ریل اسٹیٹ.